पैदाइश की किताब से देखते हैं 25वां बाब, मेरे साथ देखें 25वां बाब और उसकी 19वीं आयत से लिखा है, और इब्राहिम के बेटे इजहाक का नसबनामा यह है। इब्राहिम से इजहाक पैदा हुआ। इजहाक 40 वर्ष का था जब उसने रिबका से ब्याह किया, जो फिदान अराम के बाशिंदा बतूएल अरामी की बेटी और लाबन अरामी की बहन थी। और इजहाक ने अपनी बीवी के लिए खुदावन से दुआ की क्योंकि वो बांझ थी, और खुदावन ने उसकी दुआ कबूल की और उसकी बीवी रिबका हामिला हुई, और उसके पेट में 2 लड़के आपस में मुजाहिमत करने लगे। तब उसने कहा, अगर ऐसा ही है तो मैं जीती क्यों हूं? वो खुदावन से पूछने गई। खुदावन ने उसे कहा, 2 कौमें तेरे पेट में हैं और 2 कबीले तेरे बतन से निकलते ही अलग अलग हो जाएंगे, और एक कबीला दूसरे कबीले से जोरावर होगा और बड़ा छोटे की खिदमत करेगा। और जब उसके वज़ाए हमल के दिन पूरे हुए तो क्या देखते हैं कि उसके पेट में तवाम है, और पहला जो पैदा हुआ तो सुर्ख था और ऊपर से ऐसा जैसे पश्मीना, और उन्होंने उसका नाम ईसाऊ रखा। उसके बाद उसका भाई पैदा हुआ और उसका हाथ ईसाऊ की एड़ी को पकड़े हुए था, और उसका नाम याकूब रखा गया। जब वो रिबका से पैदा हुए तो इजहाक 60 वर्ष का था। आमीन। पहले यहां तक देखते हैं, फिर साथ साथ हम आगे बढ़ेंगे। अब यहां पर देखें, हम पैदाइश की किताब की स्टडी में ये बात देखते चले आ रहे हैं कि इजहाक क्या है? वादे का फर्जंद है। इजहाक क्या है? वादे का फर्जंद है। खुदा ने इब्राहिम के साथ वादा किया कि इजहाक से तेरी नस्ल चलेगी। वो तेरा इकलौता बेटा है, यानी इस्माइल भी बेटा था इब्राहिम के, और भी 6 बेटे थे, लेकिन टोटल 8 में से सिर्फ किसको इकलौता बेटा कहा गया? इजहाक को। अब इजहाक इकलौता बेटा, लेकिन इजहाक के औलाद नहीं हो रही। इजहाक की बीवी क्या है? वो बांझ है, उसके औलाद नहीं है। 60 साल तक उसके औलाद नहीं होती। यहां पर हम एक बहुत अहम और जबरदस्त सबक ये भी सीखते हैं कि पहली बात तो यह है कि बेशक वो वादे का फर्जंद है, नस्ल उसी के वसीले से आगे बढ़ेगी चलेगी, यानी इजहाक के वसीले से, लेकिन फिर भी इतना आसान नहीं है। खुदा के जो वादे हमारी जिंदगी में होते हैं, वो बाजुकात उनमें इस तरह के मोड़, इस तरह के पहलू आते हैं कि हमें खुदा के हजूर में झुकना पड़ता है, दुआ करनी पड़ती है, उसके हजूर में मिन्नत करनी पड़ती है, इल्तिजा करनी पड़ती है, और फिर हम उस वादे में आगे बढ़ते हैं। इजहाक भी क्या करता है? वो अपनी बीवी के लिए दुआ करता है। क्या लिखा है? और इजहाक ने अपनी बीवी के लिए खुदावंद से दुआ की क्योंकि वो बांझ थी, और खुदावंद ने उसकी दुआ कबूल की। अब देखें, औलाद तो होनी ही होनी थी, क्योंकि अगर इजहाक की औलाद नहीं होती तो वादा ही आगे नहीं बढ़ता। इसका क्या मतलब है कि औलाद का होना मस्ट था, लेकिन याकूब की दुआ भी जरूरी थी। और यह जरूरी नहीं है कि वो दुआ होगी तो ही होगा, लेकिन मैंने आपको बताया कि बहुत सारे पहलू ऐसे आते हैं, बहुत सारे मोड़ ऐसे आते हैं जिसमें आपको खुदा के हुजूर में झुकना पड़ता है, और खुदा का मंसूबा जो है वो अपने वक्त पर आगे बढ़ता है। सो इजहाक दुआ करता है अपनी बीवी के लिए, और एक हस्बैंड की दुआ अपनी बीवी के लिए बहुत जरूरी है। ये दूसरी बात हम यहां से सीखते हैं कि खुदावंद ने उसकी बीवी के लिए इजहाक की दुआ सुनी, और यह बहुत जरूरी है कि हस्बैंड अपनी बीवी के लिए क्या दुआ करें। हस्बैंड अपनी बीवी के लिए दुआ करें, ना सिर्फ औलाद के लिए बल्कि तमाम मामलात के लिए एक हस्बैंड की जो दुआ है वो बहुत जरूरी है। अब रिबका जो है, यहां पर बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात है कि रिबका को बताया गया कि तेरे पेट में 2 कौमें हैं। पहली बात तो यह है कि उस जमाने में तो कोई अल्ट्रासाउंड कुछ भी ऐसा नहीं था, तो खुदा ही उसको बता देता है कि तेरे पेट में एक तो 2 लड़के हैं, दूसरा यानी एक तो लड़के हैं, दूसरा 2 हैं, और ये दोनों क्या होंगे? 2 कौमें बनेंगी, 2 बड़ी कौमें बनेंगी, और एक दूसरे से क्या होगा? जोरावर होगा। यानी रिबका खुदावन के हुजूर में जाती है, उससे दुआ करती है।
یہاں پر ایک یہودی روایت مشہور ہے کہ ربکا جب کسی بت کے پاس جاتی تو عیساؤ جو ہے وہ پرجوش ہو جاتا تھا. یہ یہودی روایت ہے, اس کو سچ ماننے کی ضرورت نہیں ہے. تو جب وہ کسی خداوند کی پرستش والی جگہ پر جاتی تو یعقوب پرجوش ہو جاتا تھا. تو وہ دونوں آپس میں کدی ہو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس سچویشن میں ہے. بہرحال یہ ایک یہودی روایت ہے. وہ خدا سے پوچھتی ہے کہ ایسا کیا ہے یا کیوں ہے. اب ہم نہیں جانتے کہ وہ کس وجہ سے زیادہ پریشان تھی یا اس کے لیے کون سی بات تکلیف دہ تھی, لیکن وہ خداوند کے حضور میں جاتی ہے اور خداوند اس سے بات کرتا ہے. خداوند اس سے بتاتا ہے کہ تیرے پیٹ میں 2 لڑکے ہیں. اور یہ یہاں پر چننے کی بات میں کرنا چاہوں گا کہ خدا نے یعقوب کو چنا اور عیساؤ کو نہیں چنا. یعقوب کو چنا اور عیساؤ کو نہیں چنا. اور یہ جو بلاہٹ ہے, یہ جو چناؤ ہے, یہ کب ہو گیا تھا؟ ان کی پیدائش سے پہلے. ان کی پیدائش سے پہلے ہی خدا نے یہ بتا دیا ہے کہ کون سا میری طرف سے چنا گیا ہے, کون سا بیٹا چنا گیا ہے. خداوند نے کس کو چنا؟ اور کلام میں لکھا ہے نا ملاکی نبی کی کتاب میں کہ خداوند نے یعقوب سے محبت کی اور عیساؤ سے نفرت. اچھا, یہ جو نفرت لفظ یہاں پر ہے یہ بیسیکلی سینس میں استعمال ہوا ہے. یہ نہیں ہے کہ خداوند اس سے نفرت کرتا تھا. بیسیکلی خدا نے عیساؤ کو بھی برکت دی تھی. آپ کو یاد ہے کہ جب لابن رامی کے پاس سے یعقوب واپس آیا تھا اپنی بیوی بچوں سمیت, اور وہ کہتا تھا کہ یہ نذرانہ میں تیرے لیے لے کے آؤں عیساؤ کو اس نے کہا تھا. عیساؤ نے آگے سے کیا کہا تھا کہ میرے پاس بہت ہے, میرے پاس. سو فائنینشلی روپے پیسے کے معاملے میں, چیزوں کے معاملے میں خدا نے عیساؤ کو برکت دے رکھی تھی. اس کے پاس کافی برکت موجود تھی خدا کی. یہ مطلب نہیں ہے کہ خدا اس سے نفرت کرتا ہے. یہ نفرت ان سینس اس طرح سے لکھا گیا ہے کہ خدا نے عیساؤ کو نہیں چنا بلکہ یعقوب کو چنا. یا عیساؤ کے کیریکٹر کے بارے میں ہمیں یعقوب عبرانیوں کے خط میں بھی پتہ چلتا ہے, جو کہ ہم آگے جا کر دیکھتے ہیں. بلکہ آپ میرے ساتھ ایک حوالہ دیکھ لیں, رومیوں کا خط اس کا 9واں باب لکھا ہے 10ویں آیت سے. رومیوں کا خط اس کا 9واں باب 10ویں آیت سے. اور صرف یہی نہیں بلکہ ربکا بھی ایک شخص یعنی ہمارے باپ اسحاق سے حاملہ تھی, اور ابھی تک نہ تو لڑکے پیدا ہوئے تھے اور نہ انہوں نے نیکی یا بدی کی تھی کہ اس سے کہا گیا کہ بڑا چھوٹے کی خدمت کرے گا, تاکہ خدا کا ارادہ جو برگزیدگی پر موقوف ہے اعمال پر مبنی نہ ٹھہرے بلکہ بلانے والے پر. چنانچہ لکھا ہے کہ میں نے یعقوب سے تو محبت کی مگر عیساؤ سے نفرت. یہاں بیسیکلی جو الیکشن ہے, الیکشن کے کانسیپٹ کو یہاں پر پولس رسول بیان کرتا, لیکن خدا کا جو چناؤ ہے وہ انسان کے اعمال پر مبنی نہیں ہے. آپ ہمیشہ یہ بات یاد رکھیں کہ خدا جب بھی کسی کو چنتا ہے تو وہ اس لیے نہیں چنتا کہ جی اس کے اعمال بڑے اچھے ہیں یا اس کی ذات میں کوئی ایسی چیز موجود ہے جو کہ خدا کو بڑی پسند آ گئی اور خدا نے اس لیے چنا. یعنی انسان اپنی فطرت میں, اپنی نیچر میں خدا کے بغیر کوئی نیکی اور راست بازی کا کام کر ہی نہیں سکتا. کلام میں کیا لکھا ہے کہ ہماری راست بازی کے کام کیا ہیں؟ گندی دھجیوں کی مانند ہیں, گندے لباس کی مانند ہیں. خدا کے نزدیک ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے اگر وہ خدا میں نہیں کیے گئے. اگر وہ خدا کے بغیر کیے گئے ہیں, ہیومن ایفرٹ کے ذریعے, انسانی تگ و دو کے ذریعے کیے گئے ہیں, تو خدا کے نزدیک ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے. کیونکہ انسان بائے نیچر فطرتاً کوئی نیک کام جس کو خداوند نیک کہتا ہے کر ہی نہیں سکتا. وہ صرف خدا کے روح کے ذریعے ممکن ہے, اس راست بازی کے ذریعے. اور ہم نے پہلے بھی اس بات کو ڈسکس کیا ہے کہ جب ہم نجات پاتے ہیں تب ہم نیک کام کرنے کے قابل بنتے ہیں. کیونکہ قابل ہمیں کون بناتا ہے؟ خدا کا روح بناتا ہے. خدا کا روح ہمارے اندر آتا ہے, وہ ہمیں اس قابل کرتا ہے کہ ہم کوئی نیک کام کر سکیں. وہ خدا کے نزدیک نیکی اور راست بازی کا کام ہو سکتا ہے, لیکن خدا کے روح کے بغیر کوئی بھی آپ کا کام اگر آپ اس کو سمجھے کہ میں نے بڑی کوئی نیکی کی ہے, راست بازی کی ہے, تو وہ خدا کے نزدیک راست بازی کا کام نہیں ہے. ان کی تو پیدائش سے بھی پہلے خدا نے یعقوب کو چن لیا تھا, یعقوب کو مقرر کیا تھا اور کہا تھا کہ بڑا چھوٹے کی خدمت کرے گا. اب آگے بڑھتے ہیں. لکھا ہے ان کی جو ظاہری خد و خال ہیں جسمانی, ان کے مطابق ان کے نام رکھے گئے. جو عیساؤ ہے وہ بڑا سرخ تھا,
اس کا نام پشمینہ رکھا گیا. اور جو یعقوب ہے وہ بعد میں پیدا ہوا یا ایڑی کو پکڑے ہوئے, ایڑی پکڑنے والا, ہیل کیچر, یا اس کا مطلب دھوکے باز بھی ہے یا ڈنگا دینے والا, ایک اس کا سینس مطلب یہ بھی نکلتا ہے. 27ویں آیت میں لکھا, اور وہ لڑکے بڑھے اور عیساؤ شکار میں ماہر ہو گیا اور جنگل میں رہنے لگا, اور یعقوب سادہ مزاج ڈیروں میں رہنے والا آدمی تھا. اب ان دونوں کے کردار میں بہت فرق ہے. عیساؤ کیا ہے, بیسیکلی وہ سٹرونگ ہے, وہ مضبوط آدمی ہے, وہ شکار مارتا ہے. یعقوب کیا کرتا ہے, ڈیروں میں رہنے والا ہے, سادہ مزاج آدمی ہے. اور آپ یہاں سے دونوں کی پرسنالٹیز کا اندازہ لگا لیں کہ ایک شکار مار کے لاتا ہے, دوسرا اس کو پکاتا ہے. یعقوب پکان پکون والا بندہ سی ذرا سادہ مزاج, اس نے دال بھی پکائی تھی بعد میں. یعقوب, عیساؤ شکار مارنے والا ہے اور یعقوب کیا ہے, پکانے والا. دونوں کی پرسنالٹیز میں بہت زیادہ ڈفرنس ہے. اور اسحاق عیساؤ کو پیار کرتا تھا کیونکہ وہ اس کے شکار کا گوشت کھاتا تھا, اور ربکا یعقوب کو پیار کرتی تھی, جس طرح ہم اکثر اپنے گھروں میں کرتے ہیں کہ ایک ایک بچہ چن لیتے ہیں, ایک نو پیو بوتا پیار کر دیتے, ایک نو ماں بوتا پیار کر دی. تو ان دونوں نے بھی چن رکھے تھے. اور یعقوب جو ہے بیسیکلی اس وجہ سے نہیں عیساؤ سے زیادہ پیار کرتا کہ عیساؤ شکار کا گوشت لائے گا اور میں شکار کا گوشت کھاؤں گا, مجھے شکار کا گوشت بہت پسند ہے. یہاں پر میں انٹرسٹنگ آپ کو بات بتاؤں, ربکا یہ بات جانتی تھی, کیونکہ تھوڑی دیر بعد جب ربکا بکری کے بچوں کو پکا کے یعقوب کو کھلا دے گی تو انہوں پتہ ہی نہیں لگنا کہ شکار دا سی کہ بکری دے بچے آدھا ہے کہ نہیں. تھوڑی دیر بعد جب اس نے یعقوب سے کہنا ہے کہ تو مجھے ریوڑ میں سے بکری کے بچے لا دے تو میں تیرے باپ کے حسب لذیذ گوشت بناؤں گی, تو یہ بات نہیں ہے, کیونکہ یعقوب کو, اسحاق کو پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ گوشت شکار کا ہے یا یہ ریوڑ کا ہے. یہ مطلب ہے کہ اس کو گوشت میں سچ لگاؤ نہیں تھا, اس کو لگاؤ کس میں تھا, عیساؤ کی طاقت میں, اپنے بیٹے کی, جناب میرا بیٹا بڑا طاقتور ہے, میرا بیٹا شکار کھیلتا ہے, میرا بیٹا, کیونکہ وہ اس سے محبت بھی کرتا ہے, تو اس کو پرائیڈ کس بات پر ہے, اپنے بیٹے کی طاقت پر, قوت پر, اپنے بیٹے کی شاہزوری پر, کہ یہ شکار مارنے والا میرا بیٹا ہے. شکار دا ٹیسٹ ضروری نہیں ہے, کیونکہ ٹیسٹ دا انہوں ویسے بھی نہیں پتا لگتا. اور ربکا نے گال پتا سی, تو ربکا کو بھی پتا تھا کہ انہوں کو نہیں پتا لگنا شکار دا, تو یعقوب کو کہتے ہیں کہ تو میرے کو ریوڑ دے بچے لے آ, تو میں پکا کے بھیجنی ہے گوشت, انہوں پتہ ہی نہیں لگنا. بہرحال آگے لکھا ہے, اور یعقوب نے دال پکائی اور عیساؤ جنگل سے آیا اور بے دم ہو رہا تھا, اور عیساؤ نے یعقوب سے کہا کہ یہ جو لال لال ہے مجھے کھلا دے کیونکہ میں بے دم ہو رہا ہوں, اس لیے اس کا نام ادوم بھی ہو گیا. تب یعقوب نے کہا آج تو اپنے پہلوٹے کا حق میرے ہاتھ بیچ دے. عیساؤ نے کہا دیکھ تو میں تو مرا جاتا ہوں, پہلوٹے کا حق میرے کس کام آئے گا. تب یعقوب نے کہا کہ آج ہی مجھ سے قسم کھا. اس نے اس سے قسم کھائی اور اس نے اپنے پہلوٹے کا حق یعقوب کے ہاتھ بیچ دیا. تب یعقوب نے عیساؤ کو روٹی اور مسور کی دال دی, وہ کھا پی کر اٹھا اور چلا گیا. یوں عیساؤ نے اپنے پہلوٹے کے حق کو ناچیز جانا. یہاں پر ایک بڑی زبردست بات جو آئی تھنک مارٹن لوتھر نے ہائی لائٹ کی تھی, اس نے کہا کہ یعقوب ایک ایسی چیز کو خریدنے کی کوشش کر رہا ہے جو کہ پہلے ہی اس کی ہے. پہلوٹے کا حق کس کا ہے, یعقوب کا. زور سے بولیں, پہلوٹے کا حق کس کا ہے, یعقوب کا. اس کی پیدائش سے پہلے اس کو یہ حق دے دیا گیا ہے. تو اب وہ عیساؤ سے ایک ایسی چیز خریدنے کی کوشش کر رہا ہے جو کہ پہلے ہی اس کی ہے, اور عیساؤ ایک ایسی چیز کو بیچنے کی کوشش کر رہا ہے جو کہ اس کی ہے ہی نہیں. کیا خیال ہے, پہلوٹے کا حق تو عیساؤ کے پاس ہے ہی نہیں, تو وہ اس کو اس دال کے عوض اس کو کیسے بیچ سکتا ہے. بہرحال دونوں نے غلط کیا ہے. یہاں پر جسمانی طور پر یعقوب نے اس حق کو خریدنے کی کوشش کی, یہ بھی غلط, اور عیساؤ نے اس حق کو ناچیز جانا, یہ بھی غلط. لیکن بڑا گناہ بائبل کس کو کہتی ہے, وہ عیساؤ کو زیادہ قصوروار ٹھہراتی ہے. بے شک اس کا یہ حق تھا نہیں, لیکن اس نے اس کو کیا کیا, ڈسپائز کیا, اس نے ناچیز جانا. اس کے نزدیک یہ کوئی اہمیت ہی نہیں رکھتا. وہ کہتا ہے کہ میں تو مرا جاتا ہوں. اب یہ مرا جاتا کچھ لوگ اس سینس میں لیتے ہیں کہ وہ اس وقت اس کو شاید بہت بھوک لگی ہوئی تھی, وہ کہتے ہیں میں بھوک نہ مرن دیا, تو مینوں دال دے یا پہلوٹے رکھ تو رکھ. لیکن کچھ لوگ اس کو اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے تو بالآخر مر ہی جانا ہے, تو یہ حق میرے کس کام آئے گا, تو ہون مینوں دال دے. یہ بات دی بات نال ویکھی جائے گی. بہرحال 26ویں باب کو دیکھیں, لکھا ہے اور اس ملک میں پہلے کال کے علاوہ جو ابراہیم کے ایام میں پڑا تھا پھر کال پڑا,
तब इसहाक जरार को फिलिस्तियों के बादशाह अबीमेलेक के पास गया और खुदावंद ने उस पर जाहिर होकर कहा कि मिस्र को ना जा, बल्कि जो मुल्क मैं तुझे बताऊं उसी में उसमें रह। मैंने आपको बताया था कि जो वादे का फर्जंद इसहाक है, ये पहले भी मुल्क से बाहर नहीं गया। अब भी खुदावंद इसको क्या कहता है कि तू इसी मुल्क में रह। ये जो अबीमेलेक का बाद में जिक्र आया ना, अब आप सोचेंगे कि पहले भी अबीमेलेक का जिक्र आया था। ये वाकया बेसिकली क्या है कि अबीमेलेक वहां पर एक बादशाह है, बादशाह का टाइटल है। जिस तरह कैसर जो है ये क्या है, बादशाह का टाइटल है। ऑगस्टस हो या कोई और बादशाह हो, इन सब के साथ क्या लगता था, कैसर लगता था। यानी उस जमाने का जो बादशाह उसको कैसर कहा जाता है। जिस तरह फिरौन एक टाइटल है, नाम डिफरेंट हुआ करते थे लेकिन फिरौन एक टाइटल था। और इसी तरह जो ये अबीमेलेक है, ये बेसिकली टाइटल है, बादशाह का नाम और हो सकता है। इसीलिए आप देखेंगे कि इब्राहिम के केस में भी वो अबीमेलेक बादशाह था और यहां पर भी अबीमेलेक बादशाह है। तो ये बेसिकली उस इलाके के जो बादशाह है उनको टाइटल दिया जाता था अबीमेलेक का। सेम यही वाकया इब्राहिम के साथ भी पेश आया था कि उसने भी अपनी बीवी को अपनी बहन कहा था। अब इसहाक, हालांकि वो तो थोड़ा सा इसलिए एडवांस था कि फिरौन ने उसकी बीवी को ले लिया, या अबीमेलेक ने उसकी बीवी को ले लिया था तो उसने झूठ बोला। लेकिन इसहाक की बीवी को किसी ने लिया नहीं था। ये खुद ही डर जाता और खुद ही कह देता है कि ये मेरी क्या है, बहन है। और फिर अबीमेलेक को पता चलता है। मैं ज्यादा डिटेल में इसलिए नहीं जा रहा क्योंकि ये वाकया हम पहले ही पढ़ चुके हैं, ये अपने प्रीवियस से मिलता जुलता है। और वो फिर इसको डांटता है कि तूने क्यों अपनी बीवी को बहन बताया। यहां पर इस वाकये में हम एक बात जो सीखते हैं वो ये है कि अक्सर जो वालिदैन की आदतें होती हैं वो औलाद में होती हैं। उसने अपने बाप को देखा था कि ठीक है जिथे लोड़ पई बुढ़ी नु भैन कहता, दो बारी बाप ने इस तरह किया था। तो इसहाक भी वही इस्तेमाल करता है और क्या करता है कि अपनी बीवी को बहन बताता है। बहरहाल इसने भी झूठ बोला और खुदा इसको इस मुसीबत से निकाल लेता है। अब इससे आगे क्योंकि टाइम कम है, मैं चाहता हूं कि हम 27वां बाब देखें। इसमें आगे उसके कुओं का जिक्र है, उसके नौकरों का जिक्र है और अबीमेलेक के साथ उसके एक अहद का जिक्र है, जिसको अगर आप सिर्फ पढ़ लेंगे तो आपको ये सारी बात समझ में आ जाएगी। मेरे साथ 27वां बाब देखें। जब इसहाक ज़ईफ हो गया और उसकी आंखें ऐसी धुंधला गईं कि उसे दिखाई ना देता था, तो उसने अपने बड़े बेटे ईसाऊ को बुलाया और कहा, ए मेरे बेटे। उसने कहा, मैं हाजिर हूं। यह बड़ा ही इंटरेस्टिंग वाकया, आपने इसको बड़े ध्यान से गौर से सुनना है। ऑल्दो कि आपने ये बड़ी दफा पहले भी सुन रखा होगा, लेकिन ये सच में बड़ा इंटरेस्टिंग है। तब उसने कहा, देख मैं तो ज़ईफ हो गया और मुझे अपनी मौत का दिन मालूम नहीं। सो अब तू जरा अपना हथियार, अपना तरकश और अपनी कमान लेकर जंगल को निकल जा और मेरे लिए शिकार मार ला और मेरी हस्बे पसंद लजीज खाना मेरे लिए तैयार करके मेरे आगे ले आ, ताकि मैं खाऊं और अपने मरने से पहले तुझे दिल से तुझे दुआ दूं। थोड़ा सा मैं आपकी याद दहानी के लिए बताता चलूं। इसहाक जब उसको लगा ना कि मेरे मरने के दिन करीब आ गए, उस वक्त 137 वर्ष का है। कितने साल का? और ये कैलकुलेशन मार्टिन लूथर ने की है मुख्तलिफ इवेंट्स को लेके कि ये 137 वर्ष बनते हैं उसकी उम्र के। और उसकी टोटल उम्र कितनी थी? 180 वर्ष। उसकी टोटल उम्र कितनी थी? 180 वर्ष। और जब उसने इन दोनों को बुलाकर कहा है, ईसाऊ को बुलाकर कहा है कि मुझे लगता है कि मेरे मरने के दिन करीब आ गए, मे भी उसकी आई साइट बहुत वीक हो चुकी थी और उसको लगता था कि हुण मैं गया। 43 वर्ष वो इसके बाद भी जीता रहा। वैसे उसको काफी अर्ली लग गया है, क्योंकि अब इसके बाद याकूब फिर लाबन के यहां चला जाएगा, फिर 20 साल वहां पे रहेगा, फिर वापस आएगा, इसहाक तब भी जिंदा होगा। तो उसको 43 वर्ष अभी उसकी जिंदगी और है, लेकिन उसको लगता है कि मैं क्या हूं? मरने वाला हूं। अब यहां पर 4 अफराद हैं। इस खानदान में कितने अफराद हैं? 4। इन चारों के किरदार पर आपने गौर करना है कि ये बेसिकली कर क्या रहे हैं चारों लोग। सबसे पहले इसहाक, फिर रिबका, ईसाऊ और
याकूब। आपने इन चारों पर गौर करना है कि इनके काम देखें कि ये बेसिकली करना क्या चाहते हैं। चारों एक दूसरे को धोखा देते हैं, चारों एक दूसरे से छिपाते हैं, चारों खुदावंद को धोखा देने की कोशिश करते हैं, हर वो काम करते हैं जो कि इनको नहीं करना चाहिए था। सबसे पहले इसहाक की बात करते हैं। इसहाक ने क्या किया है, उसने कोई पब्लिकली नहीं कहा कि जी आओ मैं अब मरने वाला हूं तो मेरे खानदान के कुंबे के सारे लोगों आओ इकट्ठे हो जाओ, तो मैं क्या करने वाला हूं, अपना राइट ब्लेसिंग जो है वो आगे पास ऑन करने वाला हूं। इस ब्लेसिंग में दो चीजें होती थी, एक रूहानी और एक जिस्मानी। रूहानी ब्लेसिंग क्या होती थी कि जो पहलौठा है उसको खानदान का रूहानी सरबराह बनाया जाता था, खानदान का रूहानी सरबराह, दूसरा सरबराह भी लेकिन रूहानी सरबराह भी बनाया जाता था। और इसी तरह जिस्मानी तौर पर जो जिसको पहलौठे का हक दिया जाता था उसको दुगनी जायदाद मिलती थी, यानी जिस्मानी तौर पर भी वो इंचार्ज है, डबल इनहेरिटेंस लेगा, और रूहानी तौर पर भी वो क्या होगा, सरबराह होगा, लीडर होगा। सो ये बहुत ही अहम एक चीज थी, एक पहलौठा होना या किसी घर का बड़ा होना। इसहाक को क्या चाहिए था, इसहाक को अगर लगता है कि वो अब दुनिया से जाने वाला तो उसको चाहिए था कि खानदान को इकट्ठा करे, सबके सामने ऐलान करे और ईसाऊ को बरकत दे। ईसाऊ को बरकत क्यों दे सकता है वो? क्या खुदा ने रिबका को पहले नहीं बता दिया कि बड़ा छोटे की खिदमत करेगा? ऐसा है कि नहीं? इसहाक क्या ये बात नहीं जानता? बिल्कुल जानता है, हम आगे जाके देखेंगे भी। इसहाक को यह बात मालूम है कि खुदा ने छोटे को चुना है, छोटे को ब्लेस किया है। सो वो क्यों ईसाऊ को बरकत देना चाहता है? क्यों उसके जहन में यह बात आई कि नहीं मैं तो ईसाऊ के लिए? इसीलिए क्योंकि उसको पता था कि यह बात खुदा की मर्जी के मुताबिक नहीं है, फिर भी वो करना चाहता था, इसलिए उसने सिर्फ ईसाऊ को बुलाकर कहा है। उसने रिबका को नहीं बताया, उसने याकूब को नहीं बताया, उसने किसी को नहीं बताया, उसने सिर्फ ईसाऊ को बुलाया और वो कहते नहीं चुप करके उन्होंने किया कि जा पुत तू लह गया। अब रिबका सुन रही थी, हम ये तो नहीं कह सकते कि रिबका पीछे उनके रहती थी कि मैं जरा हिसाब लावा के प्यो पुत कर दे की ने, क्योंकि उनकी आपस में जरा ज्यादा बनती है। लेकिन बाय द वे बाय चांस रिबका इस बात को सुन लेती है। इसहाक को ये नहीं करना चाहिए था। इसहाक को क्या करना चाहिए था कि वो याकूब ही को बरकत दे, क्योंकि खुदावंद ने ये बात पहले से बता दी थी कि बड़ा छोटे की खिदमत करेगा। जब मुकर्रर हो गया, जब खुदा की मर्जी है, तो आप उसके अगेंस्ट कैसे जा सकते हैं? सो इसहाक का ये स्टेप क्या है? खुदावंद की मर्जी के खिलाफ है, अगेंस्ट है। सो यहां पर क्या लिखा है आगे? और जब इसहाक अपने बेटे ईसाऊ से बातें कर रहा था तो रिबका सुन रही थी और ईसाऊ जंगल को निकल गया। उसने चोरी छिपे ये काम किया कि चुप करके ईसाऊ को भेजता हूं, लेकिन रिबका ने यह बात सुन ली है। तब रिबका ने अपने बेटे याकूब से कहा कि देख, मैंने तेरे बाप को तेरे भाई ईसाऊ से यह कहते सुना कि मेरे लिए शिकार मारकर लजीज खाना मेरे वास्ते तैयार कर, ताकि मैं खाऊं और अपने मरने से पेशतर खुदावंद के आगे तुझे दुआ दूं। स्वयं मेरे बेटे, उस हुक्म के मुताबिक जो मैं तुझे देती हूं, मेरी बात को मान और जाकर रेवड़ में से बकरी के 2 अच्छे अच्छे बच्चे लाकर मुझे ला दे, और मैं उनको लेकर तेरे बाप के लिए उसकी हस्बे पसंद लजीज खाना तैयार कर दूंगी, और तू उसे अपने बाप के आगे ले जाना ताकि वो खाए और अपने मरने से पेशतर तुझे दुआ दे। अब यहां पर हम इसहाक के बाद आ जाते हैं रिबका पर। इसहाक ईसाऊ को बरकत देना चाहता है, उस ईसाऊ को जिसको खुदा ने नहीं चुना, जिसने गैर कौम से बीवियां की, जिनसे वो तंग भी है और जिसका रवैया भी ठीक नहीं है। ये सारी बुराइयां होने के बावजूद इसहाक ईसाऊ को बरकत देना चाहता है। और अब रिबका के अगर आप किरदार को देखें तो रिबका कौन है? रिबका वो है जिससे खुदावंद ने कहा था कि बड़ा छोटे की खिदमत करेगा। तो अब रिबका को क्या हुआ? वो क्यों स्कीमें लगा रही है? अब ये धोखा देंगे ना, मिलके दोनों धोखा देंगे, इसहाक को भी और ईसाऊ को भी। तो ये इसे बेसिकली क्या कहते हैं? अपनी, वैसे अंग्रेजी में इसको बोलते हैं प्रैग्मेटिज्म या हकीकत पसंदी, कि बस ठीक है जो चलदा होए ना वो तुसी चलाओ। यानी देख वो मतलब उनके ज़हन में होगा कि यार हम तो खुदा का प्लान ही पूरा करना चाह रहे हैं ना। आज भी हम बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं,
ہم کہتے ہیں کہ دیکھیں خدمت کرنی ہے نا، اس سے خدمت کا کام آگے بڑھے گا. اس کی ٹانگ کھینچنی پڑتی ہے، کھینچ دو. اس کو گرانا پڑتا ہے، گرا دو. اس کے اوپر سے چل کے جانا پڑتا ہے، نکل جاؤ. کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم تو خدمت کر رہے ہیں، دیکھیں خدمت میں ہی آگے بڑھ رہے ہیں نا. کو تھوڑا بہت جھوٹ بول کے پیسے منگا لے، کوئی مسئلہ نہیں، دیکھو خدمت سے ہی لانے نے. خدا کی مرضی پوری کرنے کے لیے اب یہ دونوں نے ساز باز کر کے کیا دینا ہے؟ اپنے باپ کو یعقوب نے اور ربکا نے اپنے بیٹے کو دھوکہ دینا ہے. سو وہ یعقوب کے ساتھ ملتی ہے. اس ربکا کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ اس کو خداوند پر ٹرسٹ کرنا چاہیے تھا. اس کو پھر خداوند کے حضور میں جاتی اور دعا کرتی کہ اے خداوند، تو نے تو مجھے کہا تھا کہ بڑا چھوٹے کی خدمت کرے گا، تو اب ایسا کیوں؟ تو کیا خدا اسحاق کے ذہن کو تبدیل نہیں کر سکتا تھا؟ بالکل کر سکتا تھا. خدا کچھ بھی کر سکتا تھا، لیکن ربکا نے اپنی سکیم پر بھروسہ کیا، اپنی پلاٹنگ پر بھروسہ کیا اور خدا پر بھروسہ نہ کیا. اسحاق دیکھیں کس کو دھوکہ دے رہا ہے؟ یعقوب کو اور ربکا کو. کیوں؟ چپ چپ کے چوری چوری لگا ہے اور کیا میں اس عہد نال معاملات سیدھے کر کے تے انہوں پہلے ہی برکت دے دوں گا، انہوں نے پتہ ہی نہیں لگنا. جو ربکا ہے وہ کیا کر رہی ہے؟ وہ کس کو دھوکہ دے رہی ہے؟ اسحاق کو اور عیساؤ کو. اور کس کے ساتھ مل کے دے رہی ہے؟ یعقوب کے ساتھ. اب یعقوب صاحب جو ہیں ان کو دھوکہ دینے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، حالانکہ یعقوب کو بھی پتا ہے. اس نے پہلے بھی اس سے حق خریدنے کی کوشش کی جو کہ ایک غلط چیز تھی، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ خدا نے آلریڈی یہ حق اسی کو دیا ہے. سو خدا پر بھروسہ نہیں کیا بلکہ اپنی ماں کے ساتھ مل گیا. تو یعقوب کو یہ ڈر نہیں لگا کہ نہیں ماں، جب خداوند نے مجھے یہ حق دیا ہے تو میں کیوں یہ کام کروں؟ اگر خدا نے مجھے پہلوٹے ہونے کی برکت دینی ہے تو وہ خود دے گا، ہم کیوں کسی کو دھوکہ دیں؟ وہ اس گل تو نہیں ڈریا، خدا تو نہیں ڈریا. وہ کس بات سے ڈرتا ہے کہ کتے میرے پیو نو پتہ نہ لگ جائے، برکت دی بجائے کیا کروں گا؟ لعنت کماؤں گا. تب یعقوب نے اپنی ماں ربکا سے کہا، دیکھ میرے بھائی عیساؤ کے جسم پر بال ہیں اور میرا جسم صاف ہے. شاید میرا باپ مجھے ٹٹولے تو میں اس کی نظر میں دغاباز ٹھہروں گا اور برکت نہیں بلکہ لعنت کماؤں گا. اس کو ڈر یہ نہیں ہے کہ یہ غلط ہے، یہ خداوند کی مرضی کے اگینسٹ ہے، بلکہ ڈر کیا ہے کہ میں پھڑیا نہ جاواں. بس یہی ڈر ہے، اور ان دوسرا ڈر کوئی نہیں. اس کی ماں نے اسے کہا ہے، میرے بیٹے تیری لعنت مجھ پر آئے، تو صرف میری بات مان اور جا کر وہ بچے مجھے لا دے. تب وہ گیا اور ان کو لا کر اپنی ماں کو دیا، اور اس کی ماں نے اس کے باپ کی حسب لذیذ کھانا تیار کیا. اور ربکا نے اپنے بڑے بیٹے عیساؤ کے نفیس لباس جو اس کے پاس گھر میں تھے ان کو لے کر ان کو اپنے چھوٹے بیٹے یعقوب کو پہنایا، اور بکری کے بچوں کی کھالیں اس کے ہاتھوں اور اس کی گردن پر جہاں بال نہ تھے لپیٹ دیں. اور وہ لذیذ کھانا اور روٹی جو اس نے تیار کی تھی اپنے بیٹے یعقوب کے ہاتھ میں دے دی. تب اس نے باپ کے پاس آ کر کہا، اے باپ. اس نے کہا، میں حاضر ہوں، تو کون ہے میرے بیٹے؟ اچھا، یہ سوال یعقوب نے اس لیے پوچھا ہے کیونکہ وہ عمر کے سبب سے اس کی آنکھیں دھندلا گئی تھیں اور اس کو نظر نہیں آتا تھا. یعقوب نے اپنے باپ سے کہا، میں تیرا پہلوٹا بیٹا عیساؤ. دیکھیں سفید جھوٹ، اس کو کیا بولتے ہیں؟ سفید جھوٹ بولا. اس نے ڈائریکٹ اپنے باپ سے جھوٹ بولا ہے. اس نے یہ نہیں کہا کہ جی میں تیرا بڑا بیٹا ہوں یا میں وہ بیٹا ہوں جو کہ جس کے پاس پہلوٹا ہونے کا حق ہے. ایسی تو کوئی بات نہیں اس نے کی. اس نے کہا میں کون ہوں؟ میں عیساؤ ہوں. میں کون ہوں؟ عیساؤ. میں نے تیرے کہنے کے مطابق کیا ہے، سو ذرا اٹھ اور بیٹھ کر میرے شکار کا گوشت کھا تاکہ تو دل سے مجھے دعا دے. تب اسحاق نے اپنے بیٹے سے کہا، تجھے یہ اس قدر جلد کیسے مل گیا؟ اس نے کہا، اس لیے کہ خداوند تیرے خدا نے میرا کام بنا دیا. یعقوب دے کام چیک کرو کہ ایک تے جھوٹ بول رہا ہے، دوجا وچ خدا نو پا رہا ہے کہ خداوند نے میرے لیے ممکن کر دیا. جس طرح ہم پہلے بھی کرتے ہیں کہ ہم اکثر دو نمبریاں کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، اور جب کامیابی ہمیں مل جاتی ہے ان چیزوں میں تو ہم کس کے نام وہ سکسیس کو ایٹریبیوٹ کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں جی خدا نے یہ ہمارے لیے کیا ہے. یعقوب بھی یہی کام کرتا ہے. تب اسحاق نے اپنے بیٹے سے کہا، بیٹا 21ویں آیت. تب اسحاق نے یعقوب سے کہا، ہے میرے بیٹے ذرا نزدیک آ کہ میں تجھے ٹٹولوں کہ تو میرا وہی بیٹا عیساؤ ہے یا نہیں. اور یعقوب اپنے باپ اسحاق کے نزدیک گیا اور اس نے اسے ٹٹول کر کہا کہ آواز تو یعقوب کی ہے پر ہاتھ عیساؤ کے ہیں.
اور اس نے اسے نہ پہچانا اس لیے کہ اس کے ہاتھوں پر اس کے بھائی عیساؤ کے ہاتھوں کی طرح بال تھے. سو اس نے اسے دعا دی اور اس سے پوچھا کہ کیا تو میرا بیٹا عیساؤ ہی ہے؟ اس نے کہا میں وہی ہوں. اچھا دوسری دفعہ اب یعقوب کو یقین نہیں آ رہا کہ کیا یہ واقعی عیساؤ ہے. مطلب ششو پنج کا شکار ہے نا, کہ آواز تے لگتا ہے جویں یعقوب دی ہے, لیکن واڑ ووڑ جڑے نے عیساؤ والے ہی نے سارے. اور کیونکہ کپڑے بھی اس نے ویسے ہی پہنے ہوئے تھے اور شکار کے گوشت کا ٹیسٹ بھی ویسا ہی تھا, اس کی ماں نے اس کو پتا تھا یہ کس قسم کا گوشت کھاتا ہے, تو ساری چیزیں میچ کر رہی ہیں. تو وہ دوبارہ سے پوچھتا ہے. یہاں پر اگر آپ ایک بات کریں تو سوچیں نا, تو اسحاق بیسیکلی اس کے دل میں ہوگا کہ میرا بیٹا یعقوب ایسا نہیں ہے. اگر میں 2 دفعہ اس سے پوچھوں گا نا تو وہ جھوٹ نہیں بولے گا بار بار مجھ سے, لیکن یعقوب انجدہ ہی سی, انہیں دوجی باری بھی جھوٹ بولے. ایک ہوتا ہے نا ٹرسٹ فیکٹر, ایک ہوتا ہے ایک باپ کو, ہسبینڈ کو, بیوی کو, تمام رشتے ناتوں میں ایک ٹرسٹ فیکٹر ہوتا ہے کہ اگر آپ کے منہ سے کبھی جھوٹ نکل بھی آئے تو پھر تسی دوبارہ پوچھتے ہو کیا اس طرح ہی ہے. ہم اکثر یہ کام کرتے ہیں کہ اپنے رشتوں میں دوبارہ سے پوچھ لیتے ہیں کیا یہ اسی طرح سے. تو جو دوبارہ وہی بیان دینا تو اس کا مطلب ہے کہ انہیں پکے پیری جھوٹ بولے. یعقوب نے بھی پکے پیری جھوٹ بولیا سی, انہیں وہ دیکھو منہ نہیں سے نکلیا. بہرحال یہ بڑا افسوسناک پہلو تھا کہ وہ دوبارہ جھوٹ بولتا ہے. پھر لکھا ہے تب اس نے کہا کھانا میرے آگے لے آ اور میں اپنے بیٹے کے شکار کا گوشت کھاؤں گا تاکہ دل سے تجھے دعا دوں. سو وہ اسے اس کے نزدیک لے آیا اور اس نے کھایا اور وہ اس کے لیے میل آیا اور اس نے پی. پھر اس کے باپ اسحاق نے اس سے کہا ہے میرے بیٹے اب پاس آ کر مجھے چوم. اس نے پاس جا کر اسے چوما. تب اس نے اس کے لباس کی خوشبو پائی اور اسے دعا دے کر کہا میرے بیٹے کی مہک اس کھیت کی مہک کی مانند ہے جسے خداوند نے برکت دی ہو. خدا آسمان کی اوس اور زمین کی فربہی اور بہت سا اناج اور میں تجھے بخشے. قومیں تیری خدمت کریں قبیلے تیرے سامنے جھکیں. تو اپنے بھائیوں کا سردار ہو اور تیری ماں کے بیٹے تیرے آگے جھکیں. جو تجھ پر لعنت کرے وہ خود لعنتی ہو اور جو تجھے دعا دے وہ برکت پائے. اچھا میں ایک انٹرسٹنگ آپ کو بات بتاتا ہوں. اگر ان کیس اسحاق عیساؤ کو برکت دے دیتا تو کیا اس کو برکت مل جاتی؟ بتائیں. اگر عیساؤ گوشت مار کے لے آتا, گوشت بنا کے لے آتا, پہلے لے آتا, یا جس طرح سے وہ چپ کر کے دونوں کام پانڈے سے وہ اپنی اسکیم میں کامیاب ہو جاتے, ربکا کی اسکیم کامیاب نہ ہوتی, تو کیا عیساؤ کو برکت مل جاتی؟ کتنے سوچتے ہیں کہ عیساؤ کو یہ برکت مل جاتی؟ ہاتھ کھڑا کریں. اور کتنے سوچتے ہیں کہ عیساؤ کو یہ برکت نہیں ملتی؟ یہاں پہ نا ایک بڑا افسوسناک پہلو یہ ہے ان چاروں کی اسکیموں میں. اسحاق اپنی اسکیموں میں ہے, ربکا اپنی اسکیموں میں ہے, عیساؤ اپنے کھاتے سے بھی تو پہلے بیچ دیتا, ہون تو کیڑے چکراں چ ہے؟ اپنی طرف سے تو اس نے بیچ دیا نا پہلے اٹھے کا حق, اب وہ اس کو کیوں حاصل کرنا چاہتا ہے؟ اور یعقوب وہ اپنی اسکیموں میں خدا پر کوئی بھی بھروسہ نہیں کر رہا, سارے ایک دوسرے سے جھوٹ بول رہے ہیں, سارے ایک دوسرے کو دھوکہ دے رہے ہیں, وہ دے خلاف اسکیم, وہ دے خلاف اسکیم. مطلب یہ عجیب ڈرامے والی ایک کھچڑی خاندان دی پکی, ایک بندہ دوجے نو دھوکا دین ڈیا, دوجا تیجے نو دین ڈیا, تیجا چوتھے نو. مطلب عجیب ایک کام یہاں پر بنا ہوا ہے. لیکن اس سب میں انہوں نے ایک بات کو اگنور کیا ہے, اور وہ بات پتہ کیا ہے؟ یہ خدا دی برکت تو سمجھتے کی نے, ایک کوئی جادو ہے کہ جناب بس یعقوب دے منہ تو نکلنا ہے, اسحاق دے منہ تو جدے لی نکل گیا انہوں مل جانا. بھئی خدا کتھے گیا؟ خدا کا چناؤ کہاں گیا؟ اس کا وعدہ کہاں گیا؟ اگر 1000 دفعہ بھی اسحاق عیساؤ کو برکت دیتا تو اس کو برکت نہ ملتی, اس لیے کیونکہ یہ خدا کی مرضی ہی نہیں تھی. اگر وہ پروفٹ بھی ہے, اور اگر کوئی پروفٹ بھی اپنی طرف سے خدا کی مرضی کے اگینسٹ کوئی بات کرے گا تو کیا وہ ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی. خدا کا کوئی شخص, خدا کا کوئی بندہ, ایک آپ کلام مقدس میں ایک بوڑھے نبی اور ایک جوان نبی کے تعلق سے بھی ایک واقعہ دیکھتے ہیں کہ جوان نبی کو خدا نے بھیجا کہ تو فلاں فلاں راستے پہ جا, اور بوڑھا نبی جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں بھی خدا کا نبی ہوں تو میرے کو آ. تو جو جوان نبی ہے وہ مارا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ بوڑھے نبی کو خدا نے نہیں کہا تھا, اس نے اپنی طرف سے کہا تھا. تو جو بھی اپنی طرف سے کوئی بات, اگر یعقوب
इसहाक ईसाऊ को बरकत दे भी देता तो वो उसकी खुद की तरफ से होती, खुदा का उसमें अमल दखल ना होता। सो जब खुदा की मर्जी ही नहीं है तो ये क्यों एक दूसरे को धोखा देने के लिए लगे हुए हैं, वो स्कीमें लड़ा रहे हैं, धोखा दे रहे हैं, वो चुप चुप करके लगे ने कि जिमें पता नहीं कोई जादू दी चीज है जनाब, जिदे कोल आ गई ना, जिदे लिए इसहाक ने कहता उन्हें बरकत मिल जानी। तो खुदा कहां गया? वो जिसने पहले से कह दिया कि बड़ा छोटे की खिदमत करेगा, जिसने अजल से चुन रखा है अपने मंसूबों के मुताबिक, उसकी मर्जी कहां गई? ये सारे कोई भी स्कीमें ना लड़ाते तो बरकत किसको मिलनी थी? फिर भी याकूब को मिलनी थी। अगर रिबका और याकूब ये धोखा ना देते तब भी ये याकूब को मिलती। खुदा कोई और रास्ता पैदा कर लेता, खुदा कादिर मुतलिक खुदा है, वो कोई और रास्ता निकाल देता, कुछ भी हो जाता, लेकिन ये बरकत याकूब को ही मिलनी थी, उसके अलावा किसी को मिल ही नहीं सकती थी। क्योंकि याकूब इसहाक कर क्या सकता है? इसहाक के पास बरकत देने का इख्तियार नहीं है। बरकत देने का इख्तियार किसके पास है? खुदा के पास है। इसहाक के पास सिर्फ यह इख्तियार है कि वो खुदा की उस मर्जी को अपनी जिंदगी में कबूल करे और उस बरकत को अपने बेटे के लिए प्रोनाउंस करे या उसके लिए बोले। लेकिन करना किसने है? करना खुदा ने है। अगर खुदा की मर्जी नहीं है तो जो मर्जी, जितनी मर्जी दफा इसहाक बरकत दे लेता, ईसाऊ को बरकत नहीं मिलनी थी, क्योंकि उसका चुनाव नहीं किया गया था। जिसका चुनाव किया गया था उसको बरकत मिलनी थी। सो इनके नजदीक ये जो बरकत वाला भी अजीब एक कॉन्सेप्ट इन्होंने बनाया हुआ था कि ये पता नहीं कोई जादू वाली चीज है या कोई पता नहीं ऐसी चीज है कि बस जिसके लिए इसहाक के मुंह से निकल गई उसी के लिए हो जाएगी। तो ऐसा नहीं होना था। और इन चारों ने बेसिकली किया क्या है? इन चारों ने ह्यूमन स्कीम्स खेली हैं, इंसानी चालाकियां खेली हैं, अपने ड्रामे रचाए हैं और खुदा पर भरोसा नहीं किया। याकूब को भी वो काम नहीं करना चाहिए था, ईसाऊ को भी वो काम नहीं करना चाहिए था, रिबका को भी वो काम करना नहीं चाहिए था, और इसहाक को भी वो काम नहीं करना चाहिए था जो उन्होंने किया। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। जब इसहाक याकूब को दुआ दे चुका और याकूब अपने बाप इसहाक के पास से निकला ही था कि उसका भाई ईसाऊ अपने शिकार से लौटा। टाइमिंग बड़ी परफेक्ट है कि वो भी बरकत लेकर निकला और वो शिकार लेकर आ गया। वो भी लजीज खाना पकाकर अपने बाप के पास लाया और उसने अपने बाप से कहा, मेरा बाप उठकर अपने बेटे के शिकार का गोश्त खाए ताकि दिल से मुझे दुआ दे। उसके बाप इसहाक ने उससे पूछा कि तू कौन है? उसने कहा, मैं तेरा पहलौठा बेटा ईसाऊ हूं। तब तो इसहाक बशिद्दत कांपने लगा और उसने कहा, फिर वो कौन था जो शिकार मारकर मेरे पास ले आया और मैंने तेरे आने से पहले सब में से थोड़ा थोड़ा खाया? और उसे दुआ दी और मुबारक भी वही होगा। और मुबारक भी, इसहाक को बेसिकली पता था कि मैं जो कर रहा हूं ये गलत है। इसहाक को तो अब पता चला कि ये याकूब था। उसके नजदीक उसने किसको दुआ दी है? ईसाऊ को। अपनी तरफ से उसने किसको दुआ दी है? ईसाऊ को। लेकिन ईसाऊ को मिल तो नहीं ना गई, अपनी तरफ से उसने ईसाऊ को दुआ दी है और उसको यह पता है कि मैंने ये गलत किया है क्योंकि ईसाऊ खुदा का चुनाव नहीं है। और लेकिन जब उसको पता चला ना कि मेरी स्कीम के बावजूद खुदा की मर्जी फाते ठहरी है और उसने मुझे ये नहीं करने दिया, तो वो क्या करता है? बशिद्दत कांपने लगता है कि मैं खुदा के अगेंस्ट गया हूं। अब वो मान लेता है, अब वो क्या करता है? कबूल कर लेता है कि उसने गलती किया। वो ये भी तो कर सकता था कि नहीं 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 नहीं, वो ईसाऊ तो धोखे ना लै गया ना बरकत, तो ओनू इंज थोड़ी लभ जानी है, तू इधर आ मेरा पुत, मैं दोबारा तेनू बरकत देना। क्या उसने ऐसा किया? नहीं। उसने क्या क्या कहा? मुबारक भी वही होगा, क्योंकि अब वो खुदा की मर्जी को कबूल कर लेता है, अब वो उसके आगे रेजिस्ट नहीं करता। फिर ईसाऊ अपने बाप की बातें सुनते ही बड़ी बुलंद और हसरतनाक आवाज से चिल्ला उठा और अपने बाप से कहा, मुझको भी दुआ दे मेरे बाप, मुझको भी। उसने कहा, तेरा भाई दगा से आया और तेरी बरकत ले गया। हालांकि बरकत ईसाऊ की थी ही नहीं, बरकत थी ही याकूब की। तब उसने कहा, क्या उसका नाम याकूब ठीक नहीं रखा गया क्योंकि उसने दोबारा मुझे अड़ंगा मारा। उसने मेरे पहलौठे का हक तो ले ही लिया था और देख अब वो मेरी बरकत भी ले गया। अब ईसाऊ को वो बात याद आ रही है जो पहले उसने की थी। फिर उसने कहा, क्या तूने मेरे लिए कोई बरकत नहीं रख छोड़ी? इसहाक ने ईसाऊ को जवाब दिया कि देख, मैंने उसे तेरा सरदार ठहराया और उसके सब भाइयों को उसके सुपुर्द किया कि खादिम हो और अनाज, और मैं उसकी परवरिश के लिए बताई। अब है मेरे बेटे, तेरे लिए मैं क्या करूं?
तब ईसाऊ ने अपने बाप से कहा, क्या तेरे पास एक ही बरकत है? मेरे बाप मुझे भी दुआ दे, ऐ मेरे बाप मुझे भी। और ईसाऊ चिल्ला चिल्ला कर रोया। अब ईसाऊ को थोड़ा सा एहसास हो रहा है कि इसके साथ ना सिर्फ रूहानी सरबराही अटैच थी बल्कि जिस्मानी दौलत भी। तब उसके बाप इसहाक ने उससे कहा, देख जरखेज जमीन में तेरा मस्कन हो और ऊपर से आसमान की शबनम उस पर पड़े। तेरी औकात बसरी तेरी तलवार से हो और तू अपने भाई की खिदमत करे, और जब तू आज़ाद हो तो अपने भाई का जो अपनी गर्दन से पर से उतार फेंके। बहरहाल ये जो भाई की खिदमत है ये वक्ती है, ये वो उसको दुआ देता है। और ईसाऊ ने याकूब से उस बरकत के सबब से जो उसके बाप ने उसे बख्शी की ना रखा। और ईसाऊ ने अपने दिल में कहा कि मेरे बाप के मातम के दिन नज़दीक हैं, फिर मैं अपने भाई याकूब को मार डालूंगा। अगर आप मेरे साथ एक हवाला देखें, इब्रानियों 12 बाब और उसकी 16वीं आयत, इब्रानियों का खत उसका 12वां बाब 16वीं आयत लिखा, और ना कोई हरामकार या ईसाऊ की तरह बेदीन हो जिसने एक वक्त के खाने के एवज अपने पहलौठे होने का हक बेच डाला। ईसाऊ को क्या कहा गया है? हरामकार और बेदीन। ये बेसिकली दो बातें बयान की गई हैं और ये उसके किरदार को बयान करती हैं, इन अ सेंस के उसको रूहानी बातों से कोई गर्ज नहीं थी। और अब भी शायद रूहानी सरबराह होना उसके लिए अहमियत का हामिल नहीं है, बल्कि क्योंकि वो बेदीन उसको कहा गया है, सो उसके लिए क्या इंपॉर्टेंट है? उसके लिए इंपॉर्टेंट है वो वेल्थ, क्योंकि वो बरकत कौन सी बरकत? जिस्मानी तौर पर बरकत, रुपए पैसे की बरकत। सो वो उसको हासिल करना चाहता था। बहरहाल अब वो प्लान करता है कि जैसे ही मेरा बाप मरेगा तो मैं अपने भाई को क्या करूंगा? मार डालूंगा। अब यहां पर भी देखें कि ईसाऊ ने एक्सेप्ट नहीं किया, वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा इस बात को कि चलो जो भी होना सी हो गया, खुदा दी मर्जी पूरी हुई। ऐसा सारे एक दूजे ने धोखा देने की कोशिश की थी लेकिन सारे ही नाकाम हुए हैं, और एंड पे क्या हुआ है? खुदा की मर्जी पूरी हुई है। बरकत याकूब ही की थी, उसी को मिलनी थी और उसी को मिल गई। लेकिन वो इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करता, बल्कि वो क्या कहता है कि मैं अपने भाई को मार डालूंगा। जैसे ही मेरा बाप मरेगा मैं अपने भाई को मार डालूंगा। इसका मतलब यह है कि उसका जहन बिल्कुल भी तब्दील नहीं हुआ, वो बेदीन शख्सों जैसा बर्ताव करता है। और रिबका को उसके बड़े बेटे ईसाऊ की ये बातें बताई गईं, तब उसने अपने छोटे बेटे याकूब को बुलवाकर उससे कहा, देख तेरा भाई ईसाऊ तुझे मार डालने पर है और यही सोच सोच कर अपने आप को तसल्ली दे रहा है। जब हम भी किसी से बदला लेना चाहते हो ना, तो हमने सोच लिया होगा हमने इससे बदला लेना है, तो लोग बदला इस सोच से अपने आप को तसल्ली दे देते हैं कि मैं इनू वेख लांगा। वैसे तसल्ली नहीं आ रही होती ना, तो बदले की जो सोच है ना उससे अपने आप को तसल्ली देते हैं कि मैं इनू वेख लवांगा, मैं इहदा इलाज कर लांगा। मतलब बदले के लिए हमारे यहाँ तो कॉमन यही टर्म है कि मैं इहदा इलाज कर लावांगा या इनू वेख लवांगा। वो भी अपने आप को तसल्ली दे रहा है, मैं याकूब दा इलाज कर लांगा बाद च। सो मेरे बेटे तू मेरी बात मान और उठकर हारान को मेरे भाई लाबन के पास भाग जा और थोड़े दिन उसके साथ रह जब तक कि तेरे भाई की खफगी उतर ना जाए, यानी जब तक तेरे भाई का कहर तेरी तरफ से ठंडा ना हो और वो उस बात को जो तूने उससे की है भूल ना जाए, तब मैं तुझे वहां से बुलवा भेजूंगी। मैं एक ही दिन में तुम दोनों को क्यों खो बैठूं। अच्छा, यहां पर मैं इस पूरे वाक्य का अगर खुलासा करूं तो आप देखें कि ईसाऊ ने, याकूब ने, रिबका ने, इसहाक ने, चारों ने क्या किया? एक दूसरे को धोखा दिया, धोखे में रखा, एक दूसरे से गलत बयानी की और चारों ने नुकसान उठाया। किसने नुकसान उठाया? चारों ने नुकसान उठाया। याकूब को घर से जाना पड़ा, 20 साल वो जाकर खिदमत करता है। ईसाऊ कुड़ता रह गया, बदले की आग में जलता रह गया, और जब याकूब वापस आएगा तो उसको तो वो नहीं मार सकता क्योंकि खुदा की मर्जी में शामिल नहीं है, तो वो सारी उम्र क्या होगा? बदले की आग में जलता रहा।
یعقوب گھر سے 20 سال سے بھی زیادہ گھر سے دور رہا. اسحاق بڑھاپے میں اس کی اولاد آپس میں ان کے تعلقات ایسے ہو گئے کہ بڑھاپا ہوئے گا اگر دو ہی منڈے ہونے تاڑے تو دوہاں دی آپس نہ بن دیے تو ماں پیو نو کی سکھ ہے. اور ربکا وہ یعقوب کے آنے سے پہلے ویسے ہی اس دنیا سے رخصت ہو جائے گی, وہ یعقوب کو دوبارہ نہ دیکھے گی. جب بھی ہم خدا کے منصوبوں کو, اس کے وعدوں کو اپنے زور سے, اپنی قوت سے, اپنی چالاکیوں سے, اپنے جو بھی آپ انسانی ایفرٹ کو نام دے لیں اس سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ نقصان اٹھاتے ہیں. ان چاروں نے بھی نقصان اٹھایا. خدا کی مرضی ہمیشہ پوری ہوتی ہے, ہوتی تھی اور ہوگی. ان کی زندگی میں بھی خدا کی مرضی پوری تو ہوئی ہے, لیکن جیسے خدا چاہتا اگر وہ اس پر بھروسہ کرتے تو لڑائیاں بھی نہ ہوندیاں, سارے کام بھی نہ ہوندے, سب کچھ ہی ہو جانا. لیکن انہوں نے اپنے پلان ڈیوائز کیے, لیکن پھر بھی خدا کی مرضی فاتح رہی. سو آپ سب سے بھی میں یہی کہوں گا کہ کبھی بھی خدا کے پلانز کو, اس کے منصوبوں کو اپنی چالاکیوں سے, اپنی مدد آپ کے تحت پورا کرنے کی کوشش نہ کریں. یہ نہ سوچیں کہ یار نہیں دیکھیں خدا کی مرضی ہے, خدمت ہے. لوگ آپ کو مشورہ دیں گے آ کے کہ کوئی بات نہیں یار, ایک دو جھوٹ بولو, اس سے دیکھو پیسے آئیں گے تو تم خدمت میں ہی لگاؤ گے نا, کوئی بات نہیں. یہاں پہ رشوت دے لو, اس سے جھوٹ بول لو, یہ کر لو, وہ کر لو, کوئی بات نہیں, خدمت کر رہے ہو تم, خدمت کا کام ہی آگے بڑھے گا. اس کو راستے سے ہٹا دو, اس کو پکڑ لو, یہ چلاکی کھیل لو, یہ کر لو, وہ کر لو. خدمت کے علاوہ بھی ہم بہت دفعہ کیا کرتے ہیں کہ خدا کی مرضی کو اپنی کوشش سے پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پورا تو نہیں ہوتا کیونکہ جو خدا کی مرضی ہے وہی ہوگا, لیکن ہم سب کیا کرتے ہیں, نقصان اٹھاتے ہیں. سو خدا ہم سب کو توفیق بخشے کہ ہم اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزاریں اور اس کی مرضی ہمیشہ ہماری زندگی میں پوری ہوا. God bless you.